अस्सलाम वालेकुम माय विज़डम फैमिली और मैं हूं सलमान फैज़। अल्हम्दुलिल्लाह जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आपको कुरान पाक के मुख्तलिफ़ किस्म के कोर्सेज़ जो हैं वो मिल रहे हैं, जिसमें आसान कुरान कोर्स लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा और आसान ग्रामर कोर्स हमारी लाइव ज़ूम क्लासेस जो हैं वो पेश ऑलरेडी की जा रही हैं। मुख्तलिफ़ किस्म की हमने प्लेलिस्ट बना दी हैं, जिसमें हम कुरान पाक के अल्फाज़ की पहचान और अल्फाज़ के मायने जो हैं वो हम याद कर रहे हैं। तो आज हम एक आपके पास जो और प्लेलिस्ट हमने मुतारिफ़ करवाई है, वो तजवीदुल कुरान की है। इस तजवीदुल कुरान के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह जैसे मैं आपको इसकी तारुफ़ी वीडियो में बयान कर चुका हूँ कि इसकी अफ़ादियत जो है वो बहुत ज़्यादा है और हम लोग जो हैं वो अगर इस कुरान पाक को खूबसूरती के साथ पढ़ेंगे तो ये एक बहुत बड़ा सवाब जो है वो हम हासिल कर सकते हैं और हम अल्लाह ताला से एक बेहतरीन ताल्लुक जो है वो बना सकते हैं। तो हम चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। आप में से जो लोग हमारे साथ नए शामिल हुए हैं, उनसे मैं गुज़ारिश करूँगा कि वो हमारी इस प्लेलिस्ट को तजवीद की शुरू से देखना शुरू करें, ताकि आपको तमाम के तमाम जो तजवीद के लेसन्स हैं, आपको उनके बारे में पता चल सके और आपको सीखने का भरपूर मौका मिल सके। हम अब कल क्लास का आगाज़ करते हैं। आप तमाम लोगों को अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको मालूम है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारा तजवीदुल कुरान का जो कोर्स है, वो जारी है और आप में से वो लोग जो हमारे साथ नए शामिल हो रहे हैं, उनसे मेरी गुज़ारिश होगी कि हमारी प्लेलिस्ट मौजूद है। आप वहाँ से शुरू से अगर कोर्स का आगाज़ करेंगे, तो आपके लिए बहुत बेहतर होगा। आप साथ-साथ यहाँ पर प्रैक्टिस भी कर सकते हैं और पुरानी लेक्चर्स को सुनकर जो है, आप अपने बाकी उसूल जो हैं, उनको भी अंडरस्टैंड कर सकते हैं। और दूसरा ये कि हमारे इस चैनल के ऊपर आपको आसान कुरान कोर्स और ग्रामर का कोर्स भी आपको मिल रहा है। और उसके अलावा मुख्तलिफ़ किस्म की हमने सीरीज़ जो है, जैसे अभी इस्तग़फ़ार की सीरीज़ जो है वो भी शुरू की हुई है, तो आप उससे भी फ़ायदा उठा सकते हैं और अनकरीब हम लोग जो है वो नमाज़ की सीरीज़ इंशाअल्लाह शुरू कर रहे हैं। तो हम आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा फ़्तह अलैना हिकमतका वंशुर अलैना रहमतका या ज़ल जलाली वल इकराम। मौलाना साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं, तो मैं सीधे जो है इस वक़्त अपना जो आज का हमारा वो सबक जो हमने कल पढ़ा था, उसके बाकी लेक्चर्स पर हम मूव करते हैं। सिर्फ़ जो नए स्टूडेंट्स हैं, उनको मैं ये याद करवा दूँ कि जो पुराना हमारा कल का सबक था, उसमें हमने 2 उसूल देखे थे, जिसमें हमने मद्दे मुत्तसिल और मद्दे मुनफ़सिल जो है, उनको देख लिया था और उसमें हमारे उसूल क्या था कि हमें मद्दात की पहचान तो हो चुकी है कि हमारा जब भी मद बन रहा होता है कि जैसे हमें मालूम है कि अलिफ से पहले ज़बर आ जाए या वाव से पहले पेश आ जाए, वाव साकिन से पहले, और इसी तरीके से या साकिन से पहले अगर ज़ेर आ जाए, तो वो जो है मद कहलाते हैं या उनको दराज़ किया जाता है कम से कम 2 हरकत तक। तो इन रूल्स में हमें थोड़ा-सा ज़्यादा इसको दराज़ करना होगा कि नॉर्मली हम 3 से लेके 5 हरकत तक जो है इन मद्दात को बढ़ाएँगे और इसका उसूल ये था कि जब भी आपका अगर हमज़ा जो है, जो हरूफ़ मद है, उसी कलमे में अगर आ जाता है, तो फिर आपने उसको जो है वो मद्दे मुत्तसिल होगा और अगर वो दूसरे कलमे में होगा, तो फिर वो मद्दे मुनफ़सिल होगा। इस वक़्त आपके सामने ये उसूल जो हैं ये मौजूद हैं कि देयर आर 6 टाइप्स ऑफ मद, टोटल जो है वो 6 टाइप्स हैं और इनमें से हमने अभी 2 टाइप्स जो हैं वो पढ़ ली हैं, जिसमें मद्दे मुत्तसिल और मद्दे मुनफ़सिल जो है, ये 2 टाइप्स हम कल पढ़ चुके हैं। इसमें पहली मद जो थी मुत्तसिल, उसका उसूल ये था कि हुरूफ़ मद जो है, उसके फ़ौरन बाद उसी कलमे में अगर हमज़ा आ जाएगा, तो ये मद्दे मुत्तसिल होगा और मद्दे मुनफ़सिल जो है, अगर दूसरे कलमे में हमज़ा आ जाएगा, तो ये मद्दे मुनफ़सिल होगा। मौलाना साहब आपका माइक बंद है, माइक अगर ओपन कर लें। जी, जी, प्लीज़। कल हमने ये पढ़ा था कि मद्दात 6 तरह की होती हैं। मद्दे मुत्तसिल, मद्दे मुनफसिल, मद्दे लाज़िम, मद्दे लीन लाज़िम, मद्दे आरिज़ और मद्दे लीन आरिज़। मुख्तलिफ किताबों के अंदर ये टर्म मुख्तलिफ हो सकती हैं, लेकिन पढ़ने के लिहाज से ये उसूल सेम ही हैं। मद्दे मुत्तसिल का हमने ये पढ़ा कि अगर हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा उसी कलमे में आ जाए तो मद्दे मुत्तसिल होगी, और अगर हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में आए तो मद्दे मुनफसिल होगी। आज हम मद्दे लाज़िम को पढ़ते हैं। मद्दे लाज़िम को पढ़ने से पहले 2 चीज़ें ज़हन में बिठानी होंगी हमें। नंबर 1, जज़म नमा अलामत को हम सुकून कहते हैं। जज़म नमा अलामत को हम सुकून कहते हैं। ये दाल नमा जो अलामत है, इसे जज़म, इसे हम सुकून कहते हैं। दूसरी जो तशदीद होती है, ये भी सुकून की एक सूरत है और ये दोनों सुकून असली कहलाती हैं, जज़म भी और तशदीद भी। जिस हर्फ पर ये जज़म हो वो साकिन कहलाता है। अब जज़म और तशदीद अगर ये हुरूफ मद्दा के बाद आएंगे, अगर जज़म या तशदीद ये अगर हुरूफ मद्दा के बाद आएंगे, तो ऐसी सूरत में वहाँ मद्दे लाजिम होगी, लेकिन वहाँ मतलब लाजिम है कि मद बनाई जाएगी।
اب کون سی مد بنے گی؟ مد لازم ہوگی، مد بن رہی ہے اور مد لازم ہے، کیوں؟ سکون اصلی کی وجہ سے۔ اور یہ اس کی ایگزامپل جو ہے وہ دیکھنی ہوگی ہمیں کہ جانن میں دیکھیے جیم کے بعد الف آ رہا ہے، الف سے پہلے جیم پر زبر ہے، تو حروف مدہ میں یہاں کیونکہ 3 حروف آپ نے پڑھے الف واو یا، یہ حروف مدہ ہے، تو یہ مدہ بھی کنڈیشنل ہے کہ الف سے پہلے زبر آئے تو الف مدہ ہوتا ہے، تو الف مدہ یہاں پہ ہوا، اور اس کے بعد ساتھ ہی سکون اصلی بصورت جزم آیا، سکون اصلی بصورت جزم ہے یہاں پر، تو یوں یہاں پر مد لازم بن گئی جانن۔ جی اس سے نیکسٹ جو مد لین لازم، تو لازم اور لین لازم میں اتنا فرق ہے کہ حروف لین کے بعد عارضی سکون آئے گا، سوری حروف لین کے بعد اگر سکون اصلی آئے گا تو مد لین لازم ہوگی، اور اتنا ہی فرق ہے، اور یہ صرف ایک ورڈ ہے قرآن میں عین، بس اس کی چند ہی ایگزامپلس ہیں، اس میں ایک ایگزامپل یہ ہے۔ اب یہاں پر دیکھیے یا ساکن سے پہلے زبر آ رہی ہے تو یالین ہوا، اور یالین کے بعد سکون اصلی بصورت جزم ہے، تو اس وجہ سے یہاں پر مد لین لازم ہوئی۔ جی یہ دیکھیے پہلی مد لازم کی صورت جو یہاں پر دکھائی جا رہی ہے وہ ضالن۔ اب دیکھیے اس میں سارے اصول ہی میں بیان کر دیتا ہوں، مد لازم کو بھی بیان کرتے ہیں ساتھ۔ ضاد حروف مستعلیہ سے ہے، ہمیشہ پر پڑھا جائے گا۔ اس کے بعد الف ہے، الف سے پہلے زبر آئی تو الف مدہ ہوا، الف مدہ کے بعد سکون اصلی بصورت تشدید ہے، الف مدہ کے بعد سکون اصلی بصورت تشدید ہے، اس لیے یہاں پر مد لازم ہوگی۔ جب تشدید ہے تو اسے ملا کر بھی پڑھنا ہے، دعا لن پڑھیں گے تو غلط ہو جائے گا۔ اب اس کا پڑھنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ لن، یعنی الف کو لام کے ساتھ ملائیں گے اور تھوڑی دیر اسے مطلب تھام کے رکھیں گے، پکڑیں گے تھوڑی دیر، اور اس کے بعد اس کی جو تنوین ہے وہ پڑھ لیں گے ضالن، یہاں پر مد لازم ہو رہی ہے۔ اسی طرح دا بطن، دا بطن میں بھی مد لازم ہو رہی ہے، الف سے پہلے دال پر زبر آئی تو الف مدہ ہوا، اور اس کے بعد سکون اصلی بصورت تشدید ہے، سکون اصلی بصورت تشدید ہے، اس لیے یہاں پر بھی مد لازم ہوئی۔ آنا میں یہاں بھی مد لازم ہے، کیونکہ حروف مدہ آپ نے پڑھا تھا کہ کھڑی حرکات حروف مدہ کے قائم قائم ہوتی ہے، تو کھڑی حرکت یہاں پر آئی، اور کھڑی حرکت کے بعد یہاں پر سکون اصلی بصورت جزم ہے، لہذا یہاں پر مد لازم ہوگی۔ اسی طرح ذکرینی میں بھی مد لازم ہو رہی، کیونکہ یہاں پر کھڑی حرکات حروف سر مدہ آپ کے نے اس قائم کو قائم پڑھ ہیں۔ کے بتایا، الانا کو پڑھ کر بتا دیجیے، جی الانا کو پڑھ کر بتا دیں۔ الآن، الآن، مولانا صاحب کھڑی جو حرکت ہے، یعنی کہ یہ اس کی وجہ سے یہ حمزہ بن گیا اب لام کے اوپر، کیونکہ آگے سکون اصلی آ گیا جزم کی صورت میں، تو ہم نے اس کو اب لمبا کرنا ہوگا، مد کرنا ہوگا، اور اس کو مد لازم کہیں گے، تو اس کو پڑھیں گے۔ آپ دیکھیے میں صحیح پڑھ رہا ہوں، الآن۔ آواز اس آپ میں کی کٹ لام کو رہی بھی ہے۔ تو کھینچنا پڑے گا نا، لام کو بھی کھینچنا پڑے گا، لام کے اوپر مد ہے۔ یہ بہن یہ پوچھ رہی ہیں کہ لام کو ہم کھینچیں گے یا حمزہ کو کھینچیں گے شروع میں؟ لام کو یہاں پر دیکھیں یہ الآن جو ہے، اس کو اگر صحیح طرح سے کون سے لفظ کو کتنا لمبا کیا جائے گا؟ میں پڑھوں اس کو، میں پڑھوں اس کو۔ جی پڑھیے۔ آنا، حمزہ کو زیادہ لمبا کریں گے؟ جی نہیں، یہ پہلا والا حمزہ تو تھوڑا کم لمبا ہوگا، مد والا زیادہ لمبا ہوگا۔ آنا، وہی میں کہہ رہا ہوں نا، لام جو ہے وہ کم لمبا جی ہوگا۔ جی جی، لام مطلب اس کے ساتھ مل کے تھوڑا سا دونوں کی لمبائی آئے گی نا، جی جیسے مدہ، حروف مدہ ہے نا پہلے، اور پھر دوسرا حمزہ ہے آنا، نون کی حرکت کو کنٹرول کریں گے، نون کی حرکت نہیں بڑھے زیادہ۔ آپ اتنے یہ پیچھے والے بھی دونوں الفاظ جو ہم نے پڑھے ہیں ذرا یہ دوبارہ پڑھ لیں۔ اچھا یہ دولن، جی ٹھیک ہے، دولن، اس کے تھوڑا اصول۔ سا میرا گلا خراب ہو رہا ہے تھوڑا سا میرا، تو اس لیے تھوڑا سا ہو رہا ہے۔
السلام دولن آپ علیکم سب کو سمجھ میں آ گیا؟ جی دولن دابتن، اس میں مطلب مد کے بعد تھوڑا سا با کی بھی آواز شامل ہوگی مد وہ تشدید کی وجہ سے. ٹھیک ہے جی مولانا صاحب پلیز. جی یہ آواز نہیں آ رہی میری؟ جی آپ کی آواز صحیح آ رہی ہے آواز مولانا صاحب، اصل میں نیٹ ورک کی وجہ سے اچھا اب دیکھیے آواز آ رہی ہے. اب آپ کی صحیح آ رہی ہے. جی کھڑی حرکت کے بعد جو اس کو پڑھنے کا طریقہ انہوں نے پوچھا، تو یہاں پر حمزہ کھڑا زبر آ، تو اب یہاں پر جو مد بن رہی نا یوں پڑھیں گے آنا. اب مد جو بن رہی ہے وہ اس کے اوپر بن رہی ہے کہ لام کے اوپر جزم ہے، اور حمزہ جو ہے وہ الف کے اوپر کھڑی حرکت آئی تو وہ حمزہ بن گیا. تو اب اسے ہجے یوں کریں گے کہ حمزہ لام زبر آ، آنا. اسے مزید 5 الف کے اگر مقدار کھینچیں گے تو آنا. جی مولانا صاحب ٹھیک ہے. اسی طرح ذکرینی، کیونکہ یہاں پر بھی حروف مدہ کے کھڑی حرکات حروف مدہ کے قائم ہیں، اس کے بعد جا کے سکون اصلی آ رہا ہے. تو جو مد بن رہی ہے وہ کس پر بنے گی؟ حمزہ پر، ایز اٹ از آل آنا. لیکن یہاں پر ایک صورت یہ بھی ہے کہ یہاں مد باصورت تشدید ہے اور وہاں باصورت جزم ہے. تو باصورت تشدید ہونے کی وجہ سے یہاں پر زا کی جو آواز ہے وہ حمزہ کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے ذکرینی. ایسے ہی جانن میں بھی یوں بھی ہے کہ جانن، یعنی نون کو ساتھ ملا لیں گے تشدید کی وجہ سے. یہاں الف مد کے بعد سکون اصلی باصورت تشدید ہے، لہذا یہاں پر مد لازم ہو رہی ہے. یوں ہی مد، کیونکہ دال حروف کلکلہ ہے، حروف کلکلہ جب حرف کلکلہ جب ساکن ہوگا یہاں پر تو پھر کلکلہ خوب ظاہر ہوگا. مد ہا ماتا پر بھی وہی حمزہ کے اوپر مد بن رہی ہے، اور اس کے بعد کیونکہ مد بننے کی جو وجہ ہے وہ سکون اصلی باصورت تشدید ہے، تو سکون اصلی تشدید میں ہونے کی وجہ سے الف کے ساتھ میم کو ملا کر بھی پڑھیں گے. یعنی کچھ دیر میم کو آپ ہولڈ کریں گے آ کی آواز نکالتے ہوئے، یعنی حمزہ کو پڑھتے ہوئے. مد ہا ماتانی ایز اٹ از یہاں پر بھی مد بن رہی ہے اور 2 مرتبہ بن رہی ہے. آتو حاجونی. اب یہاں یا مدہ بھی ہے اینڈ پر، تو اس کی بھی جو نی کہہ کے ختم نہیں کرنا. اور یوں ہی پہلی جو مد بن رہی ہے مد لازم کی، وہ پہلی کنڈیشن جو ہے وہ سکون اصلی باصورت تشدید ہے، تو لہٰذا حمزہ کی ادائیگی کے دوران جیم کو ساتھ ملائیں گے. اتحاجونی. اچھا مولانا صاحب، اگر یہ ان مدات کو لمبا کرنے میں سانس ٹوٹ جائے پھر کیا کریں؟ دوبارہ پڑھیں گے. اس میں سانس اس لیے تو وہ 2.5 سے لے کے بیان کیا گیا کہ 5-6 تک جائیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ آپ اپنا سانس دیکھ لیں کہ کتنا کھینچ سکتے ہیں، لیکن اب کھینچتے ہوئے یوں بھی دو مدات آ گئے. جی 2 مدات آ 2 گئی ہیں مدد آ گئے جی. تو 3 6 الف کے برابر کھینچ دیں، ایزی ہو جائے گا. اور اگر 10 حرکات کے برابر آپ کھینچیں گے تو وہ زیادہ ہو جائے گا. 6 حرکات کے برابر آسان ہو جائے گا. جیسے میں 10 کے برابر اگر کھینچوں گا تو یوں پڑھوں گا اتحاجونی. اب یہ 10 حرکات کے برابر کھینچ دیا. لیکن اگر میں اس کو 2 حرکات کے برابر کھینچوں گا تو یوں پڑھ سکتا ہوں اتحاجونی. صحیح، یہ آسان. یہ آسان ہے. وہ اصل میں جب طرز میں پڑھیں گے نا، آپ کسی لے میں پڑھتے ہیں، طرز میں پڑھتے ہیں، تو پھر وہ ہیلپنگ اس میں ہوتی ہے کہ آپ زیادہ اس کو دراز کر سکتے ہیں اور اس میں خوبصورتی آ سکتی ہے نا. حدر میں پڑھتے ہوئے تو اتنا 6 حرکات کی طرف کوئی نہیں جاتا نا. یہ جب پڑھتے ہیں طرز میں تو اس صورت میں یہ مداد حروف مدہ یہ جو ہے وہ اسی طرح حروف لین میں آواز نیچے آتی ہے، حروف مدہ میں واپس آواز اٹھتی ہے، تو یہ وہاں پر جو ہے وہ ساتھ ملتا ہے طرز بنانے میں. ٹھیک ہے. یہ بھی حروف مد لازم کی ایک صورت بن رہی ہے حروف مدہ کے بعد کاف وطن میں.
सुकून असली बासूरत तशदीद आ रहा है। इसी तरह एज इट इज़ बाकी एग्जांपल्स भी सारी यूं ही पढ़ेंगे। अब देखते हैं क्योंकि मैं सारे पढ़ा दूंगा तो शायद आप स्टूडेंट जो है ना सर्चिंग नहीं कर सकेंगे, और ये क्योंकि जब तक समझ ना लें, याद ना कर लें, खुद प्रैक्टिस से तलाश ना कर लें, तो फिर वो याद नहीं होती है हमेशा के लिए। आप चलो तो ये स्टार्ट में कंप्लीट पढ़ आवाज आपकी लीजिए। कट गई थी, दोबारा अगर बोल दें। मेरे ख्याल में वो क्लास सिग्नल उनके खत्म हो गए। आज आप में से कोई सिस्टर या स्टूडेंट जो है वो इनको इतने पढ़ लें, वो महल में दोबारा इतने ज्वाइन करते हैं। कौन से पढ़ने? ये आप मुदहमतान से काफा से? अच्छा, मुदहमतान जी। से। अच्छा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मुदहाम्मतानि अतुहाज्जूनी। आगे वाला भी पढ़ूं? अ, जी मौलाना साहब, आप अगर आ गए तो बताइए प्लीज। जी जी। अतुहाजूनी में जीम को अलिफ से मिलाना था, जो कमजोरी हो गई, तो इसे पढ़ते हुए जीम को अलिफ के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। एज इट इज जान में तौलन में यही उसूल है, आज़करैनी में मैं भी यही उसूल है। मैं पढ़ूं दोबारा मैं, जी पढ़ ताकि आप लीजिए। अतु अतुहाजूनी। मैं अगर जीम शामिल कर सकी या नहीं कर सकी? असल में कुछ देर ना होल्ड करना पड़ता है। अच्छा अतुहाजूनी, अभी मैंने अच्छा दूसरी बात मैंने नहीं पढ़ी, मैं दोबारा पढ़ता हूँ, ये गलती हो गई। अतुहाजूनी। ठीक है मौलाना। इसी तरह हाजू का, हाजू अच्छा। का। हाजू का। इसी तरह ये नेक्स्ट भी इसी तरह हुआ, हाजहू। यानी हुरूफ तशदीद को थोड़ी देर पकड़ना होता है ना, सुकून है ना, उसको हल्की हल्का सा उसे गिरफ्त में लाएंगे, यानी होल्ड करके रखेंगे ताकि वादा हो जाए। उसके बाद है मद्दे आरिज। मद्दे आरिज और मद्दे लीन आरिज बहुत आसान है ये। हरूफ मद्दा के बाद अगर आर्जी सुकून हो तो मद्दे आरिज होती है, हरूफ लीन के बाद अगर आर्जी सुकून हो तो मद्दे लीन आरिज होती है। एग्जाम्पल देखिए मद्दे आरिज की। पहली एग्जाम्पल यहाँ पर लिखी हुई है, वलद दुआलीन। दुआलीन में, वलद दुआलीन में पहली जो मद बन रही है ये मद्दे लाजिम है, क्योंकि हरूफ मद्दा के बाद लाम पर तशदीद है, बसूरत यहाँ पर तशदीद मद्दे लाजिम बन रही है। और इसी तरह उसके बाद जो है वो मद्दे आरिज बन रही है। तो मद्दे आरिज कैसे बन रही है? या साकिन से पहले लाम के नीचे जेर है, तो या साकिन से पहले जेर आ जाए तो यालीन होता है, या मद्दा होता है। और या मद्दा के बाद आरजी सुकून है, क्योंकि हम यहाँ पर आयत को ख़त्म कर रहे हैं और सुकून कर रहे हैं। यूं नून को वला द्वालीन नहीं पढ़ रहे, बल्कि वला द्वालीन पढ़ रहे हैं। तो यहाँ यूं पढ़ेंगे, वला द्वालीन। इसी तरह या उलिल अलबाब। अब यहाँ पर पहली जो मद बन रही है ये मद मुनफसिल है, या अलग कलमा है, उलिल अ, ये अलग कलिमा है, तो इस वजह से यहाँ पर ये मद मुनफसिल बन रही है। और बाब, ये यहाँ पर मद आरिज बन रही है, क्योंकि अलिफ से पहले जबर आ गई। अलिफ देखिए ना रड हुआ है। मौलाना साहब, तो ये आप मुझे बताइएगा कि आपने अब ये तो हमने समझ लिया कि ये दो लफ्ज हैं या उली, लेकिन या मद्दा कैसे बन रहा है? क्योंकि यहाँ पे या के ऊपर तो जबर, या से पहले या मतलब ये या मद्दा जो है ये कैसे बना? ये खड़ी या जबर है मदन ना, तो ये खड़ी जबर अलिफ खड़ी, मद्दा के बराबर है ना। ठीक है, हाँ सही है। जी, खड़ी हरकत हरूफ मद्दा के कायम कायम है, तो इस वजह से ये मद्दे मुनफसिल बन रही है। आगे देखिए जो मद्दे आरिज बन रही है ना, जो इस वक्त हमारा टॉपिक है, वो है मद्दे आरिज का। तो मद्दे आरिज बनने की सूरत यह है कि अलिफ से पहले बा पर जबर है तो अलिफ मद्दा, और अलिफ मद्दा के बाद जो है वो बा पर हमने जाकर आरजी तौर पर सुकून कर लिया। तो या उलिल अलबाब, ये यूं होगा। इसी तरह यतसाअलून। अब यहाँ पे भी
پہلی مد متصل ہے اور دوسری مد عارض ہے. رب العالمین میں مد عارض ہے. خوفن میں مد لین عارض ہے کیونکہ حروف لین کے بعد عارضی سکون ہے. قریشین میں بھی حروف لین کے بعد عارضی سکون ہے تو یہاں پر مد لین عارض. خوفن میں اور قریشین میں مد لین عارض ہے، باقی ساری مد عارض. مولانا صاحب ان کی مقدار کتنی ہوگی؟ مد عارض کی مقدار جو ہے نا یہ قاعدے کے اندر ہی لکھی ہوئی ہے. بیک کیجیے گا. اصول دکھائیے نا. یہ دیکھیے یہاں پر مد عارض اور مد لین عارض کی مقدار بھی بیان کی گئی ہے کہ 3 سے 6 حرف، 3 الف سے 6 تک اس کو جو ہے وہ کھینچ سکتا ہے. جیسے اگر 3 تک کھینچیں وہ بھی صحیح ہے اور 6 الف تک کھینچیں وہ بھی صحیح ہے. 6 حرکات، 6 حرکات. 6 الف کھینچیں گے تو وہ 12 حرکات بن جائیں گے. جی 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 جی. یہ بھی سیم ہے، بس پہچاننے کے لحاظ سے یوں ہے جیسے سورہ فاتحہ میں جب طرز سے پڑھتے ہیں نا الحمدللہ رب العالمین، جی مین میں مد عارض ہوتی ہے. اب یہ مد عارض ہو رہی ہے ایز اٹ از، یہ ساری جی. مد عارض ہو رہی ہوتی ہے. جہاں مطلب عارضی سکون ہوتا ہے وہاں مطلب حروف لین اور الف مدہ اگر ہوگا تو پھر مد عارض ہوگی. لین ہوگا تو مد لین عارض لین. ہوگا. اچھا اچھا. اور اگر الف مدہ یہ مدہ میں سے ہوگا تو مدہ عارض ہوگی. جی دوبارہ بتائیے. میں کہہ رہی ہوں کہ جیسے اگر مدہ کے بعد ہم سکون کرتے ہیں تو اسے پھر مدہ عارض کہیں گے. حروف مدہ کے بعد اگر عارضی سکون ہوگا تو مد عارض، حروف لین کے بعد اگر عارضی سکون ہوگا تو مد لین عارض. اچھا. یہ تھوڑے مکس ہو گئے مولانا صاحب سارے. سر میرا ایک تھوڑا چھوٹا سا سوال ہے کہ اگر خوفن کے اوپر آیت ہماری ختم ہو رہی ہے تو ہم اس تنوین کو حرکت میں لے آئیں گے، خوف ہی پڑھیں گے یا خوف؟ یہ ساکن ہو رہا ہے. خوف میں تو زیر کی تنوین ہے نا، تو زیر کی تنوین جی تو ساکن ختم ہو ہو رہی جاتی ہے. یہ تنوین یہاں ساکن ہو رہی ہے. خوف، زیر کی تنوین پہ ہم ساکن کریں گے. جی جی. جی یہ یہ تنوین جہاں تو دیکھیں، جہاں تنوین آئے گی نا یہاں زیر کی وہ ساکن. قریش یعنی اب فاس بھی ساکن ہے، شین بھی ساکن ہے. صحیح. اور ٹھیک سے. یہ اینڈ پہ قواعد آئیں گے کہ بعض جیسے ایک حرکت ہو تو وہ بھی ساکن میں بدل جاتی ہے، تنوین ہو تو وہ ساکن میں بدلتی ہے، حروف مدہ کو ایز اٹ از رکھتے ہیں، اور یوں الف مدہ ہو تو وہ یعنی حروف مدہ وہ ایز اٹ از سارے اسی طرح پڑھے جاتے ہیں، لیکن آخری حرف جو ہوتا ہے وہ ساکن ہوتا ہے. اگر آخری حرف حروف مدہ بن رہا ہے تو پھر وہ ایز اٹ از پڑھا جائے گا. یہ کافی سارے رول ہیں. سر ابھی ہم جتنا یہ سیکھنے پورا میں لیسن یہ شامل ہے. مفصل اور یہ مدات پڑھ رہے ہیں، تو جب ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں عام روٹین میں یعنی کہ تجوید کے ساتھ بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ہم اس وقت اتنا یعنی کہ ہم لمبا نہیں کرتے ان کو، تو وہ کہیں لہن جلی تو نہیں ہوتا؟ لہنے جلی تو نہیں ہو رہا، لیکن 2 حرکات کے برابر ہم تقریباً کر ہی لیتے ہیں. جیسے جا ہو گیا. اچھا جب قرات سے پڑھ رہے ہوتے ہیں نا تو وہ آلریڈی ہو رہا ہوتا ہے، جیسے یعنی مطلب ہم حدر میں نہ پڑھ رہے ہوں بلکہ ہلکی سی طرز بھی اس میں اگر لگ رہی ہو تو وہ مدات کی مقدار پوری ہو رہی ہوتی ہے. اگر کوئی بالکل اس سرے سے ان مدات سے جاہل نہ ہو تو اسے بس پہچان ہو تو وہ پڑھ لے گا. جیسے سیئت وجوہ الذین کفروا وقیل ھذا الذی کنتم به تدعون. اب یہ دیکھیے مطلب سیئت یوں کھینچا تو وہ 2 حرکات کے برابر تو ہو ہی گیا. جی جی جی. اگر وہ 5 یا 6 کے برابر نہ بھی گیا ہو تو 2 کے برابر ہو ہی جائے گا. اسی طرح اولئک امتحن اللہ قلوبہم، یوں مطلب جس طرح بھی آیات آتی ہیں نا تو وہ 2 حرکات کے برابر کم از کم کھینچ ہی لیتے ہیں لوگ نا. صرف پہچان نہیں ہوتی کہ ہم کھینچ کیوں رہے ہیں. جب یہ قاعدہ پڑھ لیں گے تو بغیر اعراب والے قرآن میں بھی نا آج خود مت بنا دیں گے. یعنی ضروری نہیں ہے کہ ادھر مت لکھی ہوگی تو غور کریں گے تو سمجھ آئے گی تو پھر پڑھیں گے، بلکہ جب قاعدہ پتہ ہوگا اتنی پریکٹس ہو جائے گی تو اعراب نہیں بھی لگے ہوں گے تب بھی یہ یعنی مداد نہ بھی لکھی ہوں، کیونکہ جو عربی قرآن پاک ہیں عرب میں ان کے اوپر یہ نہیں ہوتے نا. سر سلمان میری بھائی اس کو رائے نکالیے گا، ابھی ٹائم تو ہے نا ابھی ہمارے پاس. جی جی اس کو ریپیٹ کر لینا، یہ جو لیسن جتنا بھی ہے اس کو ریپیٹ کرنا چاہیے، جی کیونکہ سر یہاں کر تو رہا وہ ایک تو یہ سر. پرابلم ہے کہ سارا آپ نے وہ رنگین قاعدہ لگایا ہوا ہے تو وہ بلو اور وہ سارا کچھ دیکھ کے نا پتہ چل رہا ہے کہ پرپل کلر جو ہے وہ مد لازم کا ہے اور ریڈ کلر مد عارض لین عارض والا ہو گیا اور گرین کلر جو ہے وہ مد متصل منفصل کا ہو گیا. تو یہ تو یہاں پہ کلرز ہیں نا. وداؤٹ کلرز اگر قرآن پاک آپ کے پاس ہے تو وہ اوپن کر لیں، ہم وہاں سے مدار تلاش کر لیتے ہیں. جی میں اوپن کر لیتا ہوں مولانا صاحب.
30वां पारा आ गया, स्टार्ट हो गया। पहले ही मद आ गई है, पहले हरफ पे। जी जी, कोई बताएगा ये मद कैसे बन रही है? ये सर ये पहली वाली मद मद आपने बताया ना? मैंने बाकी को बताया। सर अलिफ से पहले वो जबर आ रहा है, उससे मत बन रहा है। और अलिफ से पहले मद जबर आ रहा है तो मद मद नहीं बन रहा। मुतसिल भी है ना। और उसके बाद जो है ना वो, हाँ जी, हमजा आ रहा है उसके साथ ही, मुत्तसिल वो मुत्तसिल हो गया। मद मुतसिल। हाँ जी, मद ये मुत्तसिल। मध्य मुत्तसिल बन रही है ये ना, कि हमजा एक ही जी। कलमे में आ रहा है, या तसा। और बात भी लूना बन रही में है नून के बाद। लूना में जो है ये वाव मद्दा है, वाव मद्दा वाव के बाद मद्दा। जब हम नून को साकिन करते हैं तो ये मद्दे आरिज बन जाएगी। यहाँ ये मद्दे आरिज बन जाएगी। यतसाअलू यतसाअलून नहीं मुझे यतसाअलून। अगर रुकेंगे तो मद बनेगी, अगर नहीं रुकेंगे तो मद नहीं बनेगी। जी, अनिन नबाइल अज़ीम में क्या हो रहा है? अनिन नबाइल अज़ीम। आप लोग सारों ने पार्टिसिपेट करना है प्लीज, क्योंकि प्रैक्टिस से ही आप लोगों की असल में जो है वो गलतियां खत्म होगी। नबा में भी यहाँ पर भी मद्दे मुत्तसिल हो रही है और फिर आखिर में मद्दे आरिज हो रही है। मद मुत्तसिल कहाँ हो रही है? सर इसमें तो यूं फिर के अनिन नबा है ना, अनिन नबा ये मद हो गया ना। कैसे? अलिफ के नीचे जेर है, हमजा है ये। इसमें नहीं है कोई। अनिन नबाइल, इसमें फिर सिर्फ मद्दे आरिज हो रही है आखिर में, जब या मीम को हम साकिन से साकिन। पहले जेर है, तो ये बन गया मद्दा। या साकिन से पहले जेर है, या मद्दा बना यहाँ पे अजीम में। अजीम में बन गई। अल्लज़ी हुम फ़ीही मुख्तलिफून में क्या हो रहा है? अच्छा, मद बन रही है उसमें। यहाँ भी मद्दे आरिज हो रही है आखिर में, जब हम या साकिन करेंगे या साकिन से पहले क्योंकि जेर है, आखिर ये मद्दा हो गया। और फी में भी या साकिन से पहले जेर आ रहा है, ये भी मद्दा हो गया। और और फूल में यहाँ ये नहीं कहेंगे कि मद्दा हो गया, बल्कि ये बोलेंगे या मद्दा हो गया, या मद्दा या हो मद्दा गया। हो गया, वाव मद्दा हो गया, या लीन हो गया, वाव लीन हो गया, यूं कहेंगे अली मद्दा हो गया, ताकि मद्दात और मद्दा ये हरूफ मद्दा ये मिक्स ना हो। ठीक। फी ही में या मद्दा है और मुख्तलिफून वाव मद्दा है फून में। और जब नून यहाँ पे पे रेस भी है। रुकेंगे तो नेक्स्ट, अगर आगे रुकेंगे तो चलाएं। अगले पेज पे जाऊं। जी, ये व अंज़लना मिनल मुस्सिराति माअन सज्जाजा में क्या? अलिफ मद्दा बनी है। अंजलना में हरूफ मद्दा है, फिर मिनल मोसराती में भी खड़ी हरकत की वजह से अलिफ मद्दा है, फिर माअन खड़ी माअन हरकत में की ये वजह से हरीफ खड़ी हरकत की वजह से कभी मद्दा नहीं बनता। नहीं, मद्दा नहीं बनेगा, लेकिन थोड़ा सा खींच के, दो हरकत बराबर खींच के पढ़ा जाएगा ना। जी, फिर माअन जो है ये मद्दे मुत्तसिल हो गई। ये और अंजलना में कैसे बने मद्दा? सज्जाजा हम इसको साकिन करेंगे जब तनवीन को, तो इससे पहले हरूफ मद्दा आ रहा है, तो यहाँ पे लीन का कायदा लगेगा। नहीं, यहाँ पे कुछ नहीं डालनी। यहाँ पे कुछ भी नहीं होगा। यहाँ पे कुछ नहीं है नहीं जैसा नहीं, मौलाना साहब बताएंगे। यहाँ लीन का कायदा हो रहा है मौलाना साहब। लीन जब हरफ नहीं। मद्दा बयान कर रहे हैं तो लीन कैसे हुआ? जी नहीं, नहीं, यहाँ कुछ मद्दे आरिज सॉरी मद्दे आरिज का कायदा हो रहा है ना यहाँ पे। नहीं, कुछ ये नहीं। आरिफ मद्दे आरिज़ बनी कैसे ना, ये देखा जाए। क्योंकि अलिफ मद्दा आ रहा है ना, जीम अलिफ जीम से मद्दा पहले, जीम से पहले खाली अलिफ है ना। ये मेरी रिक्वेस्ट होगी उस सिस्टम। वहां पे जहाँ पे जी मौजूद के उसके बाद फिर जा जा आ रहा है, तनवीन आ रही है ना। हाँ, पहले वाले में तो अलिफ मद्दा तो है, सेकंड वाले में तो तनवीन आ रही है। तनवीन हरूफ मैं मद्दा सेकंड बना नहीं रही। पहले वाले की बात कर रही हूँ। और लेकिन पहले वाला उस पे तो सुकून हो ही नहीं रहा। सज्जा जा
सज्जाद। तो यहाँ पे से फिर मद असली होगा। असली कैसे आप होगी? जो है वो एक दफा उसका क्या उसूल है? फूल जितने भी हैं इसमें आ रहे हैं, अगर खुद बता दें। फिर तनवीन को हम एक अलिफ से इसमें नहीं आ बदल रहा, कुछ भी देंगे नहीं ना, आ रहा, सज्जाजा। आगे क्यों सब सही बता रहे हैं। एक अलिफ से बदलेंगे ना, जी हरफ मद्दा नहीं बन रहा। जी जी। अब हुरूफ मद्दा के बाद मुझे सुकून की याद आ गया मुझे अपना, कि हम इसको ना एक अलिफ से बदल देंगे तनवीन को। लेकिन हरफ मद्दा तब बनेगा जब अलिफ से पहले जबर आ, यहाँ तनवीन आ गई। वफुतिहत, वफुतिहत, ये ऊपर देखिए, जी जी। ला बिस्मिल्लाह फीहा, इसमें भी आ रही है। वफुतिहत अस्समाउ फकानत अबवाबा। इसमें मद्दे मुत्तसिल बन रही है वफुतिहत जी समाउ में। जी जी। इसी समाउ तरह में जी, ऑलरेडी आप तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह फिर मंडे को इंशाल्लाह आप लोगों से मुलाकात होगी, और जुमे को इंशाल्लाह आप लोगों ने अपनी, हमारी 9:30 बजे ही क्लास होगी तर्जुमे कुरान की। जुमे को इंशाल्लाह इस बात को ज़हन में रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अगर इस हमारे पूरे सबक में कोई हमसे गलती होगी, कोई भूल चूक होगी हो, तो अल्लाह ताला हमारी उस खता को माफ़ फरमाए। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख़्ताना, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। जैसा कि आपको मालूम है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस चैनल के ऊपर एक आसान कुरान कोर्स जो है वो करवाया जा रहा है, लाइव ज़ूम क्लासेस भी होती हैं, और आपको ग्रामर जो है, आसान ग्रामर कोर्स साथ-साथ वो भी कराया जा रहा है। मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट जो है, जो सिंपल सिर्फ़ दर्स कुरान की है, वो भी बना दी है, और साथ ही साथ जो हमारा अल्फ़ाज़ का जो तर्जुमा है मिसबाहुल कुरान से रंगों के साथ, उसकी भी एक अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना दी है, जो कि आप देख सकते हैं। डिफरेंट आपकी जो-जो रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक आप इस चैनल से फ़ायदा उठा सकते हैं, और गाहे-बगाहे मैं मुख्तलिफ़ इन्फॉर्मेशंस के ऊपर भी वीडियोज़ जो हैं वो मैं डालता रहता हूँ। अपनी सेशन के इख्तिताम पे, अगर आपको हमारी ये काविश पसंद आई हो, तो मैं आपको गुज़ारिश करूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसको शेयर करें, नोटिफ़िकेशन को ऑन कर लें, ताकि हमारी हर नई वीडियो जो है, जो हम अपलोड करें, वो आप तक पहुँचती रहे। इंशाल्लाह ये एक बहुत बड़ा काम है, हमें इसमें आपकी दुआओं की भी ज़रूरत है और आपकी मदद की भी ज़रूरत है, कि ये जो पैगाम है, अगर हमने लोगों तक पहुँचा दिया, तो यकीनन हम ये कह सकते हैं कि मुसलमान जो हैं, वो दोबारा से अपनी वो खोई हुई हैसियत जो है, वो हासिल कर लेंगे। जिस तरह से मुसलमानों ने 1000 साल पूरी दुनिया के ऊपर हुकूमत की, और आज जो हालत है मुसलमानों की, उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि लोग जो हैं वो अपनी अल्लाह की इस किताब से, वो उस किताब से वो फ़ायदा ही नहीं हासिल कर ले, जो इस किताब से फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं। किताब हिदायत के लिए आई थी। आज बदकिस्मती ये है कि अल्लाह की किताब के साथ हम सिर्फ़ क्या कर रहे हैं, हम किसी को मरने वाले की तकलीफ़ को आसान कर रहे हैं, बीमार को शफ़ा दे रहे हैं, कोई बेटी घर से रुखसत हो रही है, तो उसको इसके नीचे से गुज़ार रहे हैं। इसके अलावा हम कोई इसाले सवाब के लिए इसको पढ़ रहा है, कहीं पर कोई इसको बरकत के लिए पढ़ रहा है, लेकिन हिदायत के लिए बहुत ही कम जो है वो था। ख़ैर ये बात तो मैं आज से आपको तकरीबन 20-25 साल पहले की बता रहा हूँ, लेकिन आज के दौर में, जिस दौर में आप मौजूद हैं, अल्हम्दुलिल्लाह लोगों को ये शऊर जो है वो आना शुरू हो गया है, ख़ास तौर पे सोशल मीडिया की मदद से। लोग जो हैं वो दीन के बहुत करीब होते जा रहे हैं, क्योंकि ये दीन जो है वो उन तक आसानी से पहुँच रहा है। तो मैं इजाज़त चाहता हूँ, आज आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होती है।